अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, आज की वीडियो मैं उसमें आपको ऐसे टेक्निकल तरीके बताऊंगा कि मैं गारंटी से भी कह सकता हूं कि आपको कोई वकील, कोई कंसल्टेंट, कोई सॉलिसिटर, कोई भी वीज़े का माहिर जो लगवाने का जो बड़ा एजेंट है, वो अगर दावा करे कि ये तरीके उसको पता है, तो मैं चैलेंज करता हूं कि उसको पता नहीं होंगे। आज के जो वीडियो है उसका टॉपिक है कि विजिट वीज़े पे इंग्लैंड आकर उसको आपने वर्क वीज़े में कैसे कन्वर्ट करना है, नंबर 1। और क्योंकि बहुत सारे लोगों के लिए ये प्रॉब्लम है कि वो कहते हैं कि विजिट वीज़ा इंग्लैंड का लगता ही नहीं है। अब मैं उनको ऐसे टिप्स बताऊंगा कि आप देखेंगे, हैरान रह जाएंगे। आप इस पे अमल करके देखें तो आप हैरान रह जाएंगे और रिज़ल्ट देखना, मैं इस गारंटी देता हूं कि 90% पॉजिटिव रिज़ल्ट आएगा। अब वो तरीके क्या है? पहली बात मैं आपको बताऊं, इंग्लैंड गवर्नमेंट ने 31 फरवरी से जो विजिट वीज़ा उसके जो डायनामैक्स थे उसको चेंज कर दिया है। अब कोई भी बंदा पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश से विजिट वीज़े पे अगर इंग्लैंड आता है तो उसको ये हक होगा कि वो यहाँ पे रह कर अपने वीज़े को कन्वर्ट करवा सके। कहाँ पे? वर्क वीज़े पे। इसके लिए एक शर्त तो है कि आपको, जब आप इंग्लैंड में विजिट वीज़े पे आ जाएं, यहाँ आकर आप महीना, 2 महीने, हफ्ता, 2 हफ्ते रिसर्च करें। अगर आपको कोई स्पॉन्सर मिल जाता है, आपका कोई रिश्तेदार, आपका कोई दोस्त, या आप अगर कोई थोड़े बहुत पैसे भी देकर किसी रेस्टोरेंट पे, किसी टेक वे पे, किसी शॉप पे, बार्बर शॉप पे, दर्जियों की दुकान पे, या किसी जगह से भी अगर वो इस्टेब्लिश बिजनेस है तो उससे आप स्पॉन्सर लेटर लेते हैं, तो एक तो आपको तजर्बा हो जाएगा कि आप इंग्लैंड को देख लेंगे, विज़िट कर लेंगे, यहाँ के माहौल से वाकिफ़ हो जाएंगे। कड़ी शर्त ये है कि जब आपको स्पॉन्सर लेटर मिल जाएगा तो आपको वापस जाना पड़ेगा अपने मुल्क में, और वो स्पॉन्सर लेटर इस्तेमाल करके आप फ़ौरन इंग्लैंड आएँ, ठप्पा लगवाएं और मज़े ही मज़े यहाँ पे अपनी ज़िंदगी गुजारें। ये तो हुआ कानून जो बना है 31 फरवरी 2024 के बाद। विज़िट वीज़ा या सियाहत का वीज़ा या टूरिस्ट वीज़ा, उस पे आने वाले लोगों के लिए आसानियाँ हो गई हैं। पहले तो ऐसे होता था कि विज़िट वीज़े वाला बंदा यहाँ पे आके विज़िट के अलावा, अपने रिश्तेदारों से मिलने के अलावा कोई काम करना कानूनी तौर पर उसको जायज़ नहीं था। लेकिन अब आप 6 महीने काम कर सकते हैं और 6 महीनों में अपने लिए कोई जॉब ढूंढ के, स्पॉन्सर लेटर ढूंढ के वापस जाके आप वर्क वीज़े पे आ सकते हैं। अब आते हैं इंतहाई मालूमाती चीज़, जो टिप्स जो मैं आपको दे रहा हूँ। मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ, इसे किसी से कंपेयर नहीं करते। फ़र्ज़ करें चेक नंबर 15 चौधरी बग्गा साहब, गोंदल साहब, उनके हकीकी भाई का बेटा इंग्लैंड में तालीम हासिल करने के लिए आया हुआ है। उसकी डिग्री मुकम्मल होने वाली है, यानी कि उसने 2 साल पढ़ा है और उसको 2 साल के बाद यूनिवर्सिटी या कॉलेज डिग्री देगी, और जब डिग्री देगी उस वक्त एक तकरीब होगी। अब चौधरी बग्गा गोंदल साहब का वो भतीजा, जिसका नाम इफ्तिखार गोंदल है, वो यहाँ पे पढ़ रहा है, उसने अपनी तालीम मुकम्मल कर रही है। वो क्या करे, वो अपनी यूनिवर्सिटी के पास जाए। 2 बंदे उसको अलाउड हैं अपनी फाइनल सेरेमनी में बुलाने के लिए। अब चौधरी बग्गा साहब अपने भतीजे को वहाँ से 2 टिकटों, रिटर्न टिकटों के पैसे अपने भतीजे को भेज दें। भतीजा यूनिवर्सिटी से जाके 2 लेटर बाई नेम चौधरी बग्गा साहब और उनकी बेगम के लिए 2 लेटर बनवाएगा यूनिवर्सिटी से। उसमें यूनिवर्सिटी लिख के देगी कि इफ्तिखार गोंदल साहब के चाचा और चाची बग्गा गोंदल साहब और मिसिस बग्गा गोंदल साहब इफ्तिखार गोंदल साहब की तकरीब में आना चाहते हैं, लिहाजा इन्हें एज ए गेस्ट हम इजाज़त देते हैं। ये लीगल तरीका है। कोई भी जो स्टूडेंट यहाँ पे आया हुआ है, जिसकी डिग्री कंप्लीट होने वाली है,
اس سیشن میں، یہ سال کے آخر میں جب بھی کمپلیٹ ہونے والی ہے، تو وہ 2 لیٹر 2 گیسٹ کو اپنی فائنل سرمنی میں بلانے کا قانونی طور پر مجاز ہے، اور اس کو دنیا کی کوئی امیگریشن کی طاقت روک نہیں سکتی ہے۔ اب اگر میں مثال دیتا ہوں، اس سے کسی سے کمپیئر نہیں کرنا، اگر کسی کا نام ملتا تو محسوس نہیں کرنا، اب اگر اتفاق سے چودھری وگا گوندل صاحب کا کوئی دور کا رشتہ دار، کوئی دوست، کوئی جاننے والا انگلینڈ میں ہے، سونے پہ سہاگا، وہ لکھ کے دے دے کہ یہ میرے پاس، وہ جو رشتہ دار دوست کو، وہ اگر وہ برٹش پاسپورٹ ہولڈر ہے تب بھی گڈ، اگر وہ پی آر پہ ہے تب بھی گڈ، اگر وہ ورک پرمٹ ویزے پہ ہے تب بھی گڈ، اگر وہ یہاں سے ایک وکیل سے ایک لیٹر لکھے، آپ نے گھر کا ایڈریس لکھے، اور وہ لکھے کہ چودھری بگا گوندل صاحب میرے دوست ہیں، میرے رشتہ دار ہیں، اور وہ جب اپنے بھتیجے افتخار گوندل کی سرمنی میں آئیں گے، کنوکیشن میں آئیں گے، تو ان کو راش میرے پاس یہ 3 بیڈ روم مکان ہے، ایک روم خالی ہے، میں بگا صاحب اینڈ مسز بگا صاحبہ کو 1 مہینہ یا 10 دن یا 15 دن رہنے کے لیے یہ فری اکوموڈیشن دوں گا، سونے پہ سواگا۔ اب اگر ٹکٹ تو چودھری صاحب نے خود پیسے بھیج کے اپنے بھتیجے کو، اب ویزا لگوانا ہے نا، 2 ٹکٹوں کے پیسے بھیجنے ہیں بھتیجے کو، وہ بھیجے، ٹکٹ یہاں سے چلے گئے، یونیورسٹی کے لیٹر چلے گئے، اور چودھری بگا صاحب کے دوست، رشتہ دار، عزیز، دور جاننے والے نے ایک وکیل سے لیٹر لکھ کے بھیج دیا۔ اب کیا ہے، اب چودھری بگا صاحب یہ نہ سمجھے، میں مثال دیتا ہوں کہ یہ ان کے پاس پاکستان میں کم، ان کے لیے اگر 2 بندے آنا چاہتے ہیں تو کم از کم ان کے بینک میں 4 سے 5 لاکھ روپیہ ہونا چاہیے، ٹکٹ کے علاوہ، جو ٹکٹ تو ادھر سے چلا گیا نا، 4 سے 5 لاکھ روپیہ ان کے بینک میں ہونا چاہیے، بینک سٹیٹمنٹ۔ اگر ان کے پاس کوئی دکان ہے، کوئی مکان ہے، کوئی پراپرٹی ہے، کوئی جائیداد ہے، کوئی زمین، بیگھا 2 بیگھے زمین ہے، کنال 2 کنال جتنی بھی ہے، وہ اگر آپ تصدیق شدہ پٹواری، گلداور یا تحصیلدار سے وہ بھی پیپر آپ لگا دیں، میں گارنٹی دیتا ہوں کہ کوئی بندہ، آپ کا کوئی بھی امیگریشن افسر آپ کا وزٹ ویزا ریفیوز نہیں کر سکے گا۔ یہ اتنا جینول طریقہ ہے، یہ ٹیکنیک ہے، لیکن طریقہ اتنا جینول ہے کہ اس سے کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ اب میں آپ کو بتاؤں دوسری وجہ، انگلینڈ میں اب وزٹ ویزا حاصل کرنا انگلینڈ کے لیے آسان ہو گیا، اس کی وجہ یہ ہے، یہ جو قانون بنا ہے جس کے تحت آپ انگلینڈ میں وزٹ ویزے پہ آ کے اپنے لیے جاب ڈھونڈ سکیں گے اور عارضی طور پر جاب کر سکیں گے۔ پہلے یہ ہوتا تھا ویزا ریفیوز، اس لیے سب سے زیادہ اعتراض یہ ہوتا تھا کہ آپ یہاں سے واپس نہیں جائیں گے، یا آپ وہاں پہ جا کے اسائلم اپلائی کر دیں گے۔ اب کیا ہوا ہے، جب یہ قانون بنا ہے، گورنمنٹ نے خود آپ کو اجازت دے دیا ہے کہ آپ ٹورسٹ ویزے پہ، وزٹ ویزے پہ یہاں پہ آئیں، اپنے لیے جاب ڈھونڈیں، جاب لیٹر لیں، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش جائیں، وہاں سے اپلائی کرائیں، اسٹیٹ وے ٹھپا لگائیں، یہاں آ جائیں۔ واپس نہ جانے والی شرط ہو گئی ختم۔ اگر آپ آتے ہیں، آپ کو اسپانسر لیٹر ملا، آپ نے آٹومیٹیکلی واپس جانا، یا 100 میں سے 80 بندے واپس جائیں گے، کیونکہ انہوں نے ویزا لینا ہے، ورک پرمٹ لینا ہے، پکا ویزا لینا ہے۔ دوسری بات، اسائلم کے لیے میں پہلے بھی ایک ویڈیو بنا چکا ہوں کہ گورنمنٹ نے ایک قانون پاس کیا تھا جس کے تحت تمام اسائلم کو روانڈا شفٹ کرنا تھا۔ کچھ عرصے کے لیے، 1 سال کے لیے ہاؤس آف لارڈ نے اس کو روک دیا، لیکن ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ اسائلم بند، خاص کر انڈیا، پاکستان اور بنگلہ دیش کے لیے اسائلم بند۔ اب کوئی بھی بندہ، حکومت کو یہ پتہ ہوگا کہ وہ وزٹ ویزے پہ آئے گا، اسائلم نہیں کر سکے گا، یعنی دونوں جو شرطیں، جو اعتراض لگتے تھے، وہ اب ہو گئے ہیں آٹومیٹیکلی خود ختم۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ برطانیہ نے بندے منگوانے کے لیے، وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے یہ گنجائش، یہ سہولت اسی لیے پیدا کی ہے کہ وزٹ ویزے دیں گے، وہ بائی لا امیگریشن بیڈن نہیں ہوگا، وزٹ ویزے دیں گے، لوگ آئیں گے، یہاں پہ جابیں ڈھونڈیں گے، جو پروفیشنل ہیں، ڈاکٹر، انجینئرز، وکیل، بڑے بڑے لوگ پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش میں بیٹھے ہیں، وہ یہاں پہ آئیں، یہاں پہ اپنے متعلقہ شعبے میں جاب ڈھونڈیں، ملیں لوگوں سے، مختلف اداروں سے۔ یہاں پہ بہت ساری ایجنسیز ہیں جو لیبر ہائر کرتی ہیں انگلینڈ میں۔ اگر آپ کا کوئی رشتہ دار دوست ہے، وہ نیا آیا ہے، تو وہ بھی جاب ایجنسی کے تھرو ہی کرتا ہے۔ بہت ساری ایجنسیاں یہاں پہ جاب ہائرز پہ وہاں پہ ملتی ہیں، آئیں، ڈھونڈیں، لیں اسپانسر شپ، واپس جائیں، ورک پرمٹ لیں، آئیں انگلینڈ، موجیں کریں، اور
क्या होगा कि आपका विज़िट वीज़े के लिए मैंने आपको टेक्निकल तरीका बताया, इससे जेन्युइन तरीका कोई भी नहीं हो सकता। मुझे उम्मीद है कि वो लोग जिनके भतीजे भांजे या रिश्तेदार बेटे शेटे यहाँ बेटियाँ इंग्लैंड विज़िट आई हुई हैं स्टूडेंट वीज़े पे, वो तालीम मुकम्मल करने के करीब हैं, उनसे रब्ता रखें कि उनकी डिग्री कब ख़त्म होने वाली है। जब उनकी डिग्री ख़त्म होने वाली हो तो उससे महीना पहले उसको पैसे भेजें, टिकट यहाँ से वो भेज देगा और 2 लेटर यूनिवर्सिटी से लेगा। और क्या होगा, किसी रिश्तेदार से आप एक लेटर लिखवा लें वकील से कि मैं राश दूंगा। अगर नहीं भी वो देगा तो आप थोड़े से बैंक में ज़्यादा पैसे रख के किसी होटल में, इंग्लैंड के बहुत सारे वेबसाइट्स पे जाएं, वहाँ पे बहुत सारे होटल्स हैं, 25 पाउंड पर नाइट आपको रूम मिलता है। हफ्ते के लिए आप रूम बुक कराएं, पैसे ऑनलाइन होंगे वो, और अगर आप वहाँ पे नहीं जाएंगे तो वो रिटर्न हो जाएंगे। तो क्या आप हफ्ते के लिए कराएंगे तो 200 पाउंड लग जाएगा, आपका रूम बुक हो जाएगा और आपका रूम, फिर भी आपको कोई वीज़ा आपका वीज़ा नहीं रोक सकता। तो ये दोस्तों आज पहाड़ी ज़बान में देसी झटकी तरीके से मैंने आपको विज़िट वीज़ा हासिल करने का तरीका बताया है। विज़िट वीज़ा हासिल हो गया, आप यहाँ पे आएँ, यहाँ पे मिलें, यहाँ पे बहुत बड़ी मार्केट है, हर किस्म की जॉब मिल जाती है। जब बंदा यहाँ हो तो जॉब आसानी से मिलती है। पाकिस्तान में बैठ के अगर ढूंढे तो जॉब मुश्किल मिलती है। यहाँ कंपनी को स्पॉन्सर देने वाले को पता होता है कि ये बंदा इधर है, वो देख लेता है, आपको फिजिकली देखता है, आपको प्रैक्टिकली देखता है, आपका किरदार देखता है, आपको उठना बैठना बात करना हर शय वो देख के आपको जज करके आपका इंटरव्यू करके आपको वो स्पॉन्सर लेटर देता है। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह ताला मैं कल एक और वीडियो के साथ हाजिर हूँगा। कल तक दें इजाज़त। आपका भाई प्रोफेसर मुज़फ़्फ़र मिर्ज़ा।